न्यू ईयर आए हुए अभी चंद ही दिन गुजरे हैं और न्यू ईयर पे जो न्यू ईयर नाइट थी वहाँ पर दुबई के अंदर से दो ऐसी तस्वीर जो हैं वो वायरल हुई कि जिन्होंने पूरी दुनिया के अंदर एक नया धमाका कर दिया और ऐसी ऐसी बातें फैलने लगीं कि आपकी सोच से भी बाहर है। अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। जैसा कि आपको पता है कि न्यू ईयर आए हुए अभी चंद ही दिन गुजरे हैं और न्यू ईयर पे जो न्यू ईयर नाइट थी वहाँ पर दुबई के अंदर से दो ऐसी तस्वीर जो हैं वो वायरल हुई कि जिन्होंने पूरी दुनिया के अंदर एक नया धमाका कर दिया और ऐसी ऐसी बातें फैलने लगीं कि आपकी सोच से भी बाहर है। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे पढ़ लिया होगा, इन दोनों वाक़यात का जिक्र करना एक ही वीडियो में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये दोनों तस्वीरें जो हैं आपस में इंटरलिंक्ड हैं, इंटरकनेक्टेड हैं। सबसे पहले तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि क्या शाहरुख खान ने पाकिस्तानी मॉडल सादिया के साथ अपने बेटे आर्यन का रिश्ता पक्का कर दिया है और इसलिए आर्यन जो है वो न्यू ईयर नाइट पे पाकिस्तानी मॉडल के साथ थे। इसमें क्या ये रिश्ता होने जा रहा है, नहीं होने जा रहा है, इसकी हकीकत और सदाकत के बारे में आपको बताऊंगी। और दूसरे नंबर पे आपको अच्छे तरीके से याद होगा, एक मॉडल थी पाकिस्तानी जो कि पहले पाकिस्तान में काम कर रही थी, उज़्मा खान, जो कि अभी भी काम करती हैं, कभी कभार प्रोजेक्ट्स के लिए वो पाकिस्तान आती रहती हैं। लेकिन आपको पता है कि बहुत सारे लोग शायद भूल चुके होंगे कि आज से ठीक 2 साल पहले आपको याद होगा कि उज़्मा खान और उनकी बहन के घर पे अचानक रात के वक्त हमला हुआ था। 4 ख़वातीन ने एकदम से धावा बोला था, जिसमें कि बाद में जब एफआईआर कटवाई गई थी तो ये कहा गया था उज़्मा खान की तरफ से कि उन चारों ख़वातीन ने मुबैना तशद्दुद किया था, शीशे तोड़ के उनको कहा था इन शीशों के ऊपर चलो। और कहा गया था कि वो ख़वातीन जो थीं उनमें से 2 ख़वातीन वो थीं जो कि मलिक रियाज साहब, जो कि टाइकून, बिजनेस टाइकून है, उनकी बेटियां हैं। एलिजिडली ये कहा गया था। इवन के उज़्मा खान ने जो इल्ज़ामात का सामना किया था वो ये था कि कहा यह जा रहा था, उस वक्त आपको याद होगा कि सोशल मीडिया पे वीडियोस बहुत ज़्यादा वायरल हुई थी जिसमें ये ख़वातीन जब तशद्दुद करती दिखाई दी थी तो बाद में एक खातून थी आमना उस्मान। आमना उस्मान ने ये इल्ज़ाम लगाया था कि मेरे शौहर का ताल्लुक है इस मॉडल के साथ और इस वजह से उन्होंने रंगे हाथों उनको पकड़ लिया और उनको मारा। ये इल्ज़ाम था उनका। आपको याद होगा कि उज़्मा खान ने जब बाद में एफआईआर कटवाई थी तो उसमें उन्होंने नामजद किया था मलिक रियाज की बेटियों को भी। हालांकि मलिक रियाज ने यह कहा था कि मैं इसमें इन्वॉल्व नहीं हूँ और ये भी कहा गया था कि मलिक रियाज के भांजे हैं बेसिकली उस्मान, लेकिन उन्होंने इस चीज़ को भी डिनाई किया था। तो अब जनाब ये जो 2 तस्वीरें हैं, क्योंकि ये कहानी आपको सुनना बहुत ज़रूरी थी वरना आपको ये कहानी समझ में आनी नहीं थी। तो बेसिकली रीज़न ये था कि न्यू ईयर नाइट पे वही शख्स, यानी कि जिसकी वजह से इस मॉडल को पाकिस्तान छोड़ के जाना पड़ा था, रातों रात ये चली गई थी। हालांकि इससे पहले तक ये सोशल मीडिया और मीडिया पर आकर ये बयान देती रही थी उज़्मा खान कि मैं किसी भी तौर पे इस केस से पीछे नहीं हटूंगी और मैं जो हूँ वो पाकिस्तान में इसको पूरी तरह से परसू करूंगी। लेकिन आपने देखा कि वो रातों रात वहां से चली गई थी और उसके बाद बहुत सारे रिपोर्टर्स ने ये रिपोर्ट भी किया था कि जनाब एक डील हो गई है पैसों के थ्रू और कहा यह गया है कि उज़्मा खान को 28 करोड़ रुपए की डील के तहत यहाँ से जाना पड़ा है, इसीलिए रातों रात वो दुबई चली गई हैं। दुबई में महंगा तरीन अपार्टमेंट उन्होंने खरीद लिया है। और दूसरा ये कहा गया था कि ये जो खातून थी जिन्होंने उनको मारा था उनका ताल्लुक, वो भी खुश हो गई कि जनाब मेरे शौहर से उनका ताल्लुक ख़त्म हो गया है और पैसे लेकर वो यहाँ से चली गई हैं। मगर न्यू ईयर नाइट पे जब नया साल आ रहा था तो एक नया धमाका, 2 नए धमाके ये हुए कि एक तरफ तो जो पाकिस्तानी मॉडल हैं सादिया, उनकी तस्वीर जो हैं वो लीक हो गई शाहरुख खान के बेटे आर्यन के साथ। तो यहाँ से पूरा इंडियन मीडिया जो है वो बिलबिला उठा और उन्होंने कहा कि अगर न्यू ईयर नाइट वाले दिन आर्यन अपनी फैमिली के साथ नहीं है, अगर न्यू ईयर नाइट वाले दिन आर्यन जो है वो एक पाकिस्तानी मॉडल के साथ दुबई के अंदर जाकर टाइम स्पेंड कर रहा है, तो इसका पूरा पूरा मतलब ये बनता है कि ये दोनों अलेजिडली एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। उस पर अब जो पाकिस्तानी मॉडल हैं उनका भी रद्द अमल सामने आया है। वो रद्द अमल सामने क्या आया है वो भी मैं आपको बताऊंगी, बल्कि मैं उन्हीं की ज़बान में आपको पढ़ के सुनाऊंगी। लेकिन साथ ही साथ मैं आपको ये बताती चलूं कि उसी वक्त, उसी ग्रुप में, जहां पर, उसी प्लेस पे जहां पर आर्यन की तस्वीर आई पाकिस्तानी मॉडल के साथ, वहीं पर दूसरी मॉडल थी उज़्मा खान और उनके साथ किसकी तस्वीर आई? उनके साथ आई उसी उस्मान मलिक की तस्वीर, जिनकी वजह से 2 साल पहले उन्होंने मार खाई उन्हीं की बीवी से, और उन्हीं के साथ उनकी तस्वीर आई जिनकी वजह से शीशे पर चलने के लिए उनकी बीवी ने उनको कहा कि शीशे की किरचियों के ऊपर चलो। और वही उस्मान मलिक जिनकी वजह से, उनका ताल्लुक ख़त्म करवाने की वजह से उनकी बीवी ने उनको अलेजिडली पैसों का ऑफर किया था कि यहाँ से जान छोड़ के मेरे शौहर की चली जाओ, और पैसा लेकर अलेजिडली कहा गया कि वो दुबई शिफ्ट हो गई।
لیکن وہاں جا کر بھی نیو ایئر نائٹ پر عثمان ملک صاحب نے کیا کیا کہ اپنی وائف کے ساتھ نہیں بلکہ انہوں نے عظمیٰ خان کے ساتھ اپنی تصاویر کو بنایا. عثمان ملک نے نہ صرف عظمیٰ خان کے ساتھ تصاویر کو بنوایا بلکہ عظمیٰ خان نے اپنے ہی انسٹاگرام سے اس کو پوسٹ کیا, اور جب پوسٹ کیا تو لوگوں کو یہ میسج صاف طور پہ مل گیا کہ وہ عظمیٰ خان جنہوں نے عثمان ملک کے لیے مار کھائی, شیشے کی کرچیوں پر چلیں, پیسے لیے, راتوں رات چلی گئیں, کیس چھوڑ دیے, اصل میں وہ یہاں سے ڈیل تو کر کے گئیں. اصل میں انہوں نے ایک سمارٹ موو یہ کھیلا کہ پیسے تو انہوں نے لے لیے اور ساری چیزیں ہو گئیں, اور یہاں پر عثمان ملک کی جو مسز ہیں وہ یہ سمجھ رہی تھی کہ ٹھیک ہے جی وہ اب دبئی چلے گئی ہیں تو اب ان کا میرے شوہر سے تعلق ختم ہو گیا. لیکن نیو ایئر نائٹ پر کھلے عام ان کا تصویر پوسٹ کرنا اس بات کا پورا ثبوت تھا کہ وہ آج بھی عثمان ملک کے ساتھ رابطے میں ہیں. آپ کو اچھے طریقے سے یاد ہوگا 2 سال پہلے جب میں نے آپ لوگوں کو یہ خبر دی تھی تو اس وقت میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ ان کا اللیجڈ ریلیشن شپ بھی ہے, اور یہ بھی آپ کو بتایا تھا کہ عثمان ملک جو ہیں انہوں نے وعدہ کر رکھا تھا عظمیٰ خان سے کہ میں آپ سے شادی کروں گا, لیکن وہ ان سے شادی کر نہیں رہے تھے. اور اب عظمیٰ خان کا کھلے عام ان کی تصاویر کو پوسٹ کرنا اس بات کا ثبوت ہے کہ شاید مبینہ طور پہ نکاح ہو چکا ہوگا, ورنہ اس رشتے کو پہلے بھی سیکریٹ رکھا گیا تھا, پہلے بھی تصاویر پوسٹ نہیں کی جاتی تھی, لیکن اب کھلے عام پوسٹ کرنے کا مطلب تو یہی سمجھ میں آتا ہے کہ دنیا کو یہ پیغام مل جائے کہ وہ لوگ جو یہ سمجھ رہے تھے کہ عظمیٰ خان ڈر کے یہاں سے بھاگ گئی ہیں, وہ آج بھی اسی شخص کو ڈیٹ کر رہی ہیں, اسی شخص کے ساتھ نیو ایئر نائٹ منا رہی ہیں اور اسی شخص کے ساتھ رہ رہی ہیں. دوسرے نمبر پہ آپ کو بتاؤں کہ اسی گروپ میں عظمیٰ خان نے آرین خان کے ساتھ تصاویر بنوائی تھیں, اور جو وائرل ہوئی ہیں تصاویر وہ عظمیٰ خان کے ساتھ نہیں ہوئی بلکہ وہ جو پاکستانی ماڈل ہیں سعدیہ خان ان کے ساتھ وائرل ہوئی ہیں. اور اب سعدیہ خان جو ہیں ان کو سب کہہ رہے تھے کہ وہ شاید شاہ رخ کی بہو بننے والی ہیں, کیونکہ نیو ایئر نائٹ پہ کسی اسپیشل ون کے ساتھ ہی آپ جا کر یہ ساری جو ہے وہ کرتے ہیں سیلیبریشنز وغیرہ, اس پہ ان کا اب رد عمل آیا ہے جو میں لفظ بہ لفظ آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں. جو سعدیہ خان ہے انہوں نے کہا کہ بہت ہی عجیب بات ہے کہ پوری کہانی معلوم ہونے کے باوجود لوگوں نے میرے اور آرین کے حوالے سے کہانیاں گھڑنا شروع کر دی ہیں. ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ میں نیو ایئر نائٹ پہ آرین سے ضرور ملی تھی, ہم نے باتیں بھی کی تھیں اور تصاویر بھی بنائی تھی, لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم لوگ ڈیٹ کر رہے ہیں. ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ وہاں میں اکیلی نہیں تھی, انہوں نے کہا کہ آرین کے ساتھ میں نے تصویر بنائی, وہاں پہ کچھ اور لوگ تھے انہوں نے بھی آرین کے ساتھ تصویر بنائی, لیکن ان کی تصویر وائرل ہو گئی. ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ہم دونوں کے درمیان کوئی بھی جو لوگ باتیں کر رہے ہیں رومانوی تعلقات کے حوالے سے, تو میں ان تمام افواہوں کی تردید کرتی ہوں اور میں یہ بھی کہتی ہوں کہ یہ بے بنیاد الزامات ہیں. ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ آرین خان بہت ہی شیریں اور مہذب لڑکا ہے, ہمارے بارے میں ایسی بے بنیاد افواہیں پھیلانے سے گریز کریں, محبت دیں اور احترام کریں. عظمیٰ خان اور سعدیہ خان کا جو اللیجڈ ریلیشن شپ ہے اس کے بارے میں نے آپ کو کلیریفائی کر دیا ہے, اور دونوں سائڈ کی جو نیوز ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا. دونوں خبروں کے بارے میں جو ہے وہ بہت زیادہ وبال مچا ہوا تھا, عظمیٰ خان کے حوالے سے پاکستان میں اور سعدیہ خان اور شاہ رخ کے بیٹے کے حوالے سے بھارت میں. تو دونوں خبریں آپ کو میں نے بتا دی ہیں, دونوں کا فیکٹ چیک بھی آپ کو بتا دیا ہے. آئی ہوپ کہ اب آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی پوری کہانی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے پان.